अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन इकराम। यस्सरल कुरान नाम के आसान तफसीर का लेसन नंबर 3.67 है, यानी तीसरे सूरे का लेसन नंबर 67 और थीम है सूरे आले इमरान आयत 98 और 99। टॉपिक्स कवर्ड इस तरह से हैं: सबसे पहले तिलावत, उसके बाद वर्ड बाय वर्ड एंड फ्रेज बाय फ्रेज ट्रांसलेशन, फिर तफसीर, आखिर में कुछ अहम नुकात, एक्नॉलेजमेंट और रेफरेंसेस। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। कुल या अहलल किताबि लिमा तकफुरून बिआयातिल्लाहि वल्लाहु शहीदुन अला मा तअमलून। वर्ड बाय वर्ड ट्रांसलेशन देखें। कुल रूट वर्ड है काफ वाव लाम से, माने कह दें से। या अहला अलिफ हा लाम से है, माने ए लोगो, ओ पीपल। अल किताबी काफ ता बा से है, माने किताब, द बुक। लिमा लाम मीम से है, माने क्यों, वाई। तकफुरूना काफ फा रा से है, माने तुम इनकार करते हो, यू डिसबिलीव। बि आयाती अलिफ या अलिफ से है, माने आयतों से। इन द वर्सेस अल्लाही अलिफ लाम हा से है, माने अल्लाह अल्लाह। वल्लाहु अलिफ लाम हा से है, माने और अल्लाह। वाइल अल्लाह। शहीदुन शीन हा दा से है, माने गवाह, अ विटनेस। अला आइन लाम या से है, माने पर, ओवर। मा मीम अलिफ से है, माने जो, व्हाट। तामलून आइन मीम लाम से है, माने तुम करते हो, यू डू। फ्रेज बाय फ्रेज ट्रांसलेशन उर्दू में देखें। कुल या अहलल किताबी, कह दें ए अहले किताब, लिमा तकफुरूना, तुम क्यों कुफ्र करते हो, बि आयातिल्लाही, अल्लाह की आयात से, वल्लाहु शहीदुन, जबकि अल्लाह गवाह है, अला मा तामलून, उस पर जो तुम करते हो। कंप्लीट ट्रांसलेशन देखें। कह दें ए अहले किताब, तुम क्यों कुफ्र करते हो अल्लाह की आयात से, जबकि अल्लाह गवाह है उस पर जो तुम करते हो। फ्रेज बाय फ्रेज ट्रांसलेशन इंग्लिश में देखें। कुल या अहलल किताबी, से ओ पीपल ऑफ द बुक, लिमा तकफुरूना, व्हाई यू डिसबिलीव, बि आयातिल्लाही, इन द वर्सेस ऑफ अल्लाह, वल्लाहु शहीदुन, while Allah is a witness, अला मा तामलून, over what you do। कंप्लीट ट्रांसलेशन देखें। से ओ पीपल ऑफ द बुक, why you disbelieve in the verses of Allah, while Allah is a witness over what you do। सूरह आल इमरान के आयत 99 देखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल या अहलल किताबि लिमा तसुद्दूना अन सबीलिल्लाहि मन आमन तबगूनहा इवजन व अंतुम शुहदा वमल्लाहु बिगाफिलिन अम्मा तामलून। वर्ड बाय वर्ड ट्रांसलेशन देखें। कुल काफ वाव लाम से है, माने कह दें से। या अहला अलिफ हा लाम से, माने ए लोगो, ओ पीपल। अल किताबी काफ ता बा से है, माने किताब, द बुक। लिमा लाम मीम से है, माने क्यों, वाई। तसुद्दूना स्वाद दाल दाल से है, माने तुम रोकते हो, यू हिंडर और यू obstruct। अन आइन नून से है, माने से, फ्रॉम। सबीली सीन बा लाम से है, माने रास्ता, वे और पाथ। अल्लाही अलिफ लाम हा से है, माने अल्लाह अल्लाह। मन मीम नून से है, माने जो, दोज हो। आमना अलिफ मीम नून से है, माने ईमान लाए, बिलीव्ड। तबगूनहा बा गैन या से है, माने तुम ढूंढते हो उसके, सीकिंग टू मेक इट। इवजा आइन वाव जीम से है, माने कजी, क्रूड। व अंतुम अलिफ नून ता मीम से है, माने और खुद तुम, वाइल यू। शुहदाउ शीन हा दाल से है, माने गवाह, गवाह की जमा है, विटनेसेस। वमा मीम अलिफ से है, माने और नहीं, एंड नॉट। अल्लाहु अलिफ लाम हा से, माने अल्लाह अल्लाह। बिगाफिलिन गैन फा लाम से है, माने गाफिल, बेखबर, अनअवेयर। अम्मा आइन मीम मीम अलिफ से है, माने से, जो, ऑफ व्हाट। तामलून आइन मीम लाम से है, माने तुम करते हो, यू डू। फ्रेज बाय फ्रेज ट्रांसलेशन उर्दू में देखें। कुल या अहलल किताबी, कह दें ए अहले किताब, लिमा तसुद्दूना, तुम क्यों रोकते हो, अन सबीलिल्लाही, अल्लाह के रास्ते से, मन आमना, जो ईमान लाए। तबगूनहा इवजा, तुम उसमें कजी ढूंढते हो, व अंतुम शुहदाउ, और तुम खुद गवाह हो, वमल्लाहु बिगाफिलिन, और अल्लाह उससे बेखबर नहीं, अम्मा तामलून, जो तुम करते हो। कंप्लीट ट्रांसलेशन देखें।
کہہ دے اے اہل کتاب تم کیوں روکتے ہو اللہ کے راستے سے اس کو جو ایمان لائے، تم اس میں کجی ڈھونڈتے ہو اور تم خود گواہ ہو اور اللہ اس سے بے خبر نہیں جو تم کرتے ہو۔ فریز بائی فریز ٹرانسلیشن انگلش میں دیکھیں۔ قُلْ يَا أَهْلَ الْكِتَابِ Say O people of the book لِمَ تَصُدُّونَ Why do you obstruct عَنْ سَبِيلِ اللَّهِ From the path of Allah مَنْ آمَنَ Those who believe تَبْغُونَهَا عِوَجًا Seeking to make it crooked وَأَنْتُمْ شُهَدَاءُ While you are witnesses وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ While Allah is not unaware عَمَّا تَعْمَلُونَ Of what you do۔ Complete translation دیکھیں۔ Say, O people of the book, why do you obstruct from the path of Allah those who believe, seeking to make it crooked, while you are witnesses, while Allah is not unaware of what you do۔ سورہ آل عمران آیت نمبر 98 کی تفسیر دیکھیں۔ آیت کا پہلا حصہ ہے قُلْ يَا أَهْلَ الْكِتَابِ لِمَ تَكْفُرُونَ بِآيَاتِ اللَّهِ کہہ دے اے اہل کتاب تم کیوں کفر کرتے ہو اللہ کی آیات سے۔ پچھلی آیت میں کھانے پینے کی چیزوں کی حرمت اور ان کے حلال ہونے کا بیان، خانہ کعبہ کے مقدس اور قدیم ہونے کا بیان اور اس کے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ ربط و نسبت کا بیان اور دیگر حقائق سے پردہ اٹھانے کے بعد اللہ تعالیٰ اب ان آیات میں ارشاد فرما رہے ہیں کہ اے اہل کتاب تم اللہ کی آیات کا انکار کیوں کر رہے ہو حالانکہ تم خود ان کے برحق ہونے کا علم رکھتے ہو۔ یعنی ہم پچھلی آیات میں دیکھ چکے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کس طرح سے اہل کتاب کے اعتراضات کا جواب دیتے ہیں اور دلائل ساتھ میں پیش کرتے ہیں۔ سارے دلائل سے واقف ہونے کے باوجود بھی اہل کتاب حق کا انکار کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ سوال کرتے ہیں کہ حق کا انکار کرنے کی آخر کیا وجہ ہے، جبکہ تم اس بات کا علم رکھتے ہو کہ اللہ کی تمام نشانیاں برحق ہیں۔ آیات سے مراد وہ عقلی اور نقلی دلائل ہیں جن سے اسلام کی حقانیت اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی صداقت روز روشن کی طرح واضح ہو چکی ہیں۔ اللہ کی آیات سے کیا مراد ہے؟ دراصل اللہ کی آیات یعنی اللہ کی نشانیوں سے مراد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صداقت بھی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی سچائی بھی ہے اور اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات ہیں، قرآن مجید ہے جو کہ اللہ کا کلام ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق عظیم ہیں اور شریعت اسلامی کی پاکیزگی اور برتری ہے، اور ان کے علاوہ تورات اور انجیل کی کھلی تصریحات اور پیشن گویاں سب شامل ہیں۔ یعنی تمام باتیں اللہ کی نشانیوں میں، اللہ کی آیات میں شامل ہیں۔ یہاں ذرا تعجب اہل کتاب سے یہ پوچھا جا رہا ہے کہ کیا تم اس طرح سے حق کا علم رکھنے کے باوجود حق کو قبول کرنے کے معاملے میں اندھے بہرے اور گنگے ہو سکتے ہو؟ ان تمام حقائق کا اچھی طرح سے علم رکھنے کے باوجود کیا کوئی انسان ایسا ہو سکتا ہے کہ حق سے وہ اندھا بن کر رہے، بہرا بن کر رہے؟ لیکن دانا و بینا خدا کو کیا جواب دے سکتے ہو؟ وہ تو تمہارے ظاہر اور باطن دونوں سے یکساں واقف ہے، دونوں پر یکساں گواہ ہے۔ یعنی ان کے ظاہر سے بھی اللہ واقف ہے، ان کے باطن سے بھی اللہ واقف ہے، تو پھر اللہ کے آگے جب ان کو جواب دینا ہوگا حشر کے دن تو وہ اس ذمہ داری سے کیسے بچ سکتے ہیں؟ اسے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں واللہ شہید علی ما تعملون، جبکہ اللہ گواہ ہے اس پر جو تم کرتے ہو۔ یعنی حق کا علم رکھتے ہوئے ظاہراً جو کفر اختیار کیے ہوئے اللہ تعالیٰ اس پر ان کو ضرور گرفت میں لے گا۔ سورہ آل عمران کی آیت 99 دیکھیں، اس کا پہلا حصہ ہے قُلْ يَا أَهْلَ الْكِتَابِ لِمَ تَصُدُّونَ عَنْ سَبِيلِ اللَّهِ مَنْ آمَنَ کہہ دیں اے اہل کتاب تم کیوں روکتے ہو اللہ کے راستے سے اس کو جو ایمان لائے۔ اہل کتاب کو اللہ تعالیٰ دھمکاتا ہے جو حق سے دشمنی کرتے تھے اور اللہ تعالیٰ کی آیتوں سے کفر کرتے تھے اور دوسرے لوگوں کو بھی پورے زور سے پوری طاقت سے اسلام سے روکتے تھے۔ یعنی صرف یہی لوگ اللہ کی آیت سے انکار نہیں کرتے تھے بلکہ دوسرے بندوں کو بھی اسلام سے روکتے تھے، باوجود یہ کہ رسول کی حقانیت کا انہیں یقینی علم تھا۔ پچھلے انبیاء اور رسولوں کی پیشن گویاں اور ان کی بشارتیں ان کے پاس موجود تھیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ان کتابوں میں موجود تھا، پھر بھی اپنی بے ایمانی پر بضد تھے۔ اس لیے ان سے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں خوب دیکھ رہا ہوں تم کس طرح میرے نبیوں کی تکذیب کرتے ہو اور کس طرح خاتم الانبیاء کو ستاتے ہو اور کس طرح میرے مخلص بندوں کی راہ میں روڑے اٹکا رہے ہو۔ یعنی اللہ تعالیٰ اہل کتاب سے مخاطب ہیں کہ تم تمام حقائق سے واقف ہونے کے باوجود حق کا صرف انکار ہی نہیں کرتے ہو بلکہ جو بندے اللہ پر ایمان لائیں انہیں بھی تم اسلام سے روکتے ہو، جبکہ اللہ تعالیٰ ان کی اس ناانصافی اور ظلم پر گواہ ہے۔ تبغون عوجا وانتم شہداء تم اس میں کجی ڈھونڈتے ہو اور تم خود گواہ ہو۔ اہل کتاب نہ صرف یہ کہ خود اسلام قبول کرنے سے منہ موڑے ہوئے تھے بلکہ دوسروں کو بھی اس دین حق سے برگزشتہ کرنے کے لیے ہر قسم کی جدوجہد کرتے تھے۔ ان کی اس مذموم اور ذلیل حرکت پر ملامت کرنے کے لیے ان کو دوبارہ خطاب کیا جا رہا ہے۔
आयत के अल्फाज से बताया जा रहा है कि वो लोगों को क्यों कर इस्लाम से मुतनफ़र किया करते हैं, यानी या तो इस राह हक में तरह तरह के युग निकालते हैं या उसको इस तरह लोगों के सामने पेश करते कि सुनने वाला ये गुमान करने लगता कि शाहरा हिदायत नहीं बल्कि गुमराही का रास्ता है। यानी अहले किताब में ये शर भी है कि न सिर्फ वो हक का इनकार करते हैं, कुफ्र का रास्ता इख्तियार करते हैं, बल्कि इस्लाम में खामियां ढूंढते हैं, दीन हक में कजी ढूंढते हैं ताकि लोगों को इस्लाम से बदजन कर दें, ताकि लोग ये समझें कि हिदायत का रास्ता नहीं है बल्कि गुमराही का रास्ता है। अहले किताब राह खुदा में कजी लाना चाहते हैं, उसमें खामियां ढूंढते हैं और उसके लिए दिनों रात साजिश में मशगूल रहते हैं, हर किस्म का हरबा इस्तेमाल करते हैं, हालांकि वो इस राह के बरहक होने पर शाहिद हैं। यानी उन्हें अच्छी तरह इल्म है कि इस्लाम हक है, यानी वो जानते हैं कि बरहक सबीलुल्लाह है, यानी अल्लाह का रास्ता है और हक वाला रास्ता है, जिसकी बशारत वो अपनी किताबों में पढ़ चुके हैं। अल्लाह उनके अमाल से गाफिल नहीं है, वो उन्हें तमाम बुराइयों का बदला देगा और इस दिन पकड़ेगा जिस दिन उन्हें कोई सिफारिशी और मददगार ना मिलेगा। यानी हशर के दिन उनकी गिरफ्त ज़रूर होगी। वो ऐसा दिन होगा जब कोई उनकी सिफारिश ना कर पाएगा और ना ही कोई उनको किसी किस्म की मदद दे पाएगा। इसी बात को अल्लाह ताला यूँ फरमाते हैं, वमल्लाहु बिगाफिलिन अम्मा तामलून, और अल्लाह उससे बेखबर नहीं जो तुम करते हो। यानी उनके तमाम आमाल से खबरदार होना इस बात की दलील है कि अल्लाह ताला उन्हें ज़रूर सज़ा देगा और सज़ा देने पर वो पूरी तरह कादिर है। अहम नुकात देखें इस तफसीर के। अहले किताब इस बात से वाकिफ़ है कि दिन इस्लाम हक है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं और कुरान अल्लाह का कलाम है। इन हक़ाइक़ के दलाइल उनकी किताबों में मौजूद हैं, इसके बावजूद भी वो हक़ का इनकार करते हैं, ये जानते हुए भी कि अल्लाह उनके ज़ाहिर और बातिन पर गवाह है। सिर्फ इतना ही नहीं कि लोग हक़ का इनकार करते हैं, बल्कि जो इस पर ईमान लाया उसको रोकते हैं, दीन इस्लाम में खामियां ढूंढते हैं ताकि लोगों को इससे बदजन करें। अल्लाह उनके अमाल से गाफिल नहीं है, यानी उनके अमाल की सज़ा वो उनको ज़रूर देकर रहेगा। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।